बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑडियो न्यूज़ से मैं हूँ सैयद इसरार गिलानी। कुछ आप कहूँगा मेरे साथ इस वक्त जो हस्ती हैं किसी तारफ की मोहताज नहीं है। पीएसएफ के साथ, उसके बाद पीएवाईओ के साथ एक स्ट्रगल है। इनकी न सिर्फ स्ट्रगल है बल्कि साथ साथ इनकी लेगेसी है कि वाला साहब सरदार कमर उस्मान साहब भी एक जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए डिवोटेड अपनी जगह पर कायम हैं। कई दहाइयों से ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में एक अच्छा मकाम रखते हैं। मेरी मुराद वज़ीर तामीरात आमा सरदार ज़ियाउल कमर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया सर। सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि ये मुख्तसर से वक्त में आपने जो ये हुकूमत दी है, वाज इट एन ईजी डिसीजन? देखें, गुजारिश ये है कि बाज़ औक़ात बड़े तल्ख़ फ़ैसले लेने पड़ते हैं, क्योंकि जिस वक्त हमने ये फ़ैसला किया था उस वक्त रियासत के क्या हालात थे उससे आप ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया बाखबर है कि बड़े मुश्किल हालात की तरफ जा रही थी हमारी रियासत, और वहाँ पे कोई ना कोई फ़ैसला करना ज़रूरी था। बड़ी डिबेट हुई इस पर, हमारी अपनी पार्टी के अंदर बड़ी मीटिंग्स हुई, हमारी क़यादत के साथ भी 12 मीटिंग्स हुई, हमारी इंटरनल पार्टी के अंदर आज़ाद कश्मीर की जो पार्टी है उससे भी बड़ी मीटिंग्स हुई। सारी चीज़ों पे डिस्कशन की गई कि इसका क्या नुकसान हो सकता है, किन हालात का हम शिकार हो सकते हैं, कहीं ये हमारा गलत सियासी फ़ैसला ना हो। लेकिन असल बात ये थी कि फिर हम ये सोचते थे कि क्या इस वक्त रियासत को ज़रूरत है या नहीं है। तो जब रियासत को ज़रूरत हो, जब बात रियासत की हो, तो वहाँ पे फिर सियासत या अपना छोटा कोई मफाद या छोटी बात वो बहुत पीछे चली जाती है। तो यही हमारा मौक़िफ़ था। जब हमने अपनी क़यादत से बात की थी तो हमारा मौक़िफ़ यही था कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में हालात जिस तरफ जा रहे हैं, अवाम जिस तरह से अदम एतमाद कर रही है इदारों पे, अवाम अदम एतमाद कर रही है सियासत पे, अवाम अदम एतमाद कर रही है आपके इस पूरे निज़ाम हुकूमत पे, तो ये आने वाले वक्तों में रियासत पाकिस्तान का और आज़ाद कश्मीर का न सिर्फ रिश्ता कमज़ोर से कमज़ोर तर होता जा रहा है, बल्कि उसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के अंदर भी ऐसी कैफियत पैदा हो रही है कि आने वाले वक्तों में यहाँ पे ऐसी सूरत हाल पैदा होगी कि जहाँ पे कोई लॉ एंड आर्डर नहीं होगा, और ऐसे हालात से गुजरे भी हम। ये जो 29 सितंबर से 5 सितंबर तक का वक्त था, 5 अक्टूबर तक का, वो ऐसे ही हालात थे कि वहाँ पे आज़ाद कश्मीर के अंदर कोई कानून नहीं रहा था। तो इसलिए हमें ये फ़ैसला लेना पड़ा, और चूँकि हमारे फ़ैसला करते वक्त हमारी नीयतों में खलूस मौजूद था, तो अल्लाह ने करम किया। जो ही पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी, हमारे नौजवान वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ हुसैन राठौर जब वज़ीर आज़म की हैसियत से उन्होंने हल्फ उठाया, उसके बाद पहले ही दिन जब हम यहाँ से शहबाज शरीफ साहब ने बाहर आना था दानिश स्कूल के इफ्तिताह पे, और फिर वहाँ से हमने जाना था हवेली राठौर साहब के मज़ार पे, तो जिस तरह रास्ते में लोगों ने इस्तकबाल किया, जिस तरह पूरे बाग से गुजरते हुए हवेली तक हर जगह धीरकोट, मतलब हर जगह पे लोगों ने फूल बरसाए। उसके बाद भी मसलसल जो एक्टिविटी है प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर की, आप देख रहे हैं कि लोगों ने न सिर्फ इस तब्दीली को अच्छी नज़र से देखा, बल्कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर एतमाद का इज़हार किया, और हम भी दिन रात मेहनत कर रहे हैं ताकि हम लोगों के एतमाद को बहाल कर सकें और रियासत को तरक्की की राह पर गामज़न कर सकें। बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे हैं। क्योस बना हुआ था, जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई तो वो 360 डायमेंशन में वो चेंज हो गया। अब मेरा सवाल ये है, आपके पास पोर्टफोलियो इस वक्त अमियात आमा का, आपके पास रिसेंट चैलेंज जो आ गया है कि इस वक्त जो है बर्फबारी हो रही है, मुख्तलिफ इलाकों की राब्ता सड़कें बिल्कुल मुतासर हो रही हैं, ये चैलेंज, इस चैलेंज को आप कैसे ओवरकम करेंगे? कुछ स्ट्रेटजी है? देखें, इमीडिएट स्ट्रेटजी तो यही होती है कि आपके पास जो दस्तयाब वसाइल होते हैं आप उनको इस्तेमाल करते हैं, और हमने ये कोशिश की है कि हम प्राइवेट सेक्टर से भी मशीनरी हासिल करें और अपने लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए सड़कें जल्द अज जल्द खोलें। उस पर हमारी पूरी मशीनरी इस वक्त नॉर्थ की, चूँकि नॉर्थ में बर्फ़बारी है पलंदरी से लेकर तो ये नीलम तक, तो इन सारे एरियाज़ में हमारे पूरे जो अमला है, पूरे जो ऑफिसर्स हैं, सारे लोग मुतहर्रिक हैं, और मुसलसल हम इस पर हमारा एक मैं व्हाट्सएप ग्रुप में खुद इस सारी चीज़ को वॉच कर रहा हूँ, हर जगह की वीडियोस मंगवा रहा हूँ, सब चीज़ें खुद देख रहा हूँ मैं। और इसी तरह से हमारे सेक्रेटरी हैं जो तामीरात आमा के और मवासलात के, वो भी मुसलसल इसमें इंगेज हैं। हमारे जो चीफ़ इंजीनियर्स हैं अपने अपने डिवीजन्स के अंदर, वो इसको पूरी तरह से लुक आफ्टर कर रहे हैं, और हमारी ये कोशिश है कि लोगों को कम से कम तकलीफ़ हो।
چونکہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہ تو اب ہمارے سامنے ہمارے پیش نظر رہنا بھی چاہیے، چونکہ مجھے تو ابھی یہ 2 مہینے ہوئے ہیں اس وزارت کو لیے ہوئے، لیکن ہمارے سامنے یہ بالکل رہنا چاہیے کہ آنے والے وقتوں میں اس سے بھی مشکل ترین حالات کا ہمیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں یقیناً کوئی پالیسیز بھی بنانی ہوں گی اور کوئی ایسی چیزیں طے کرنی ہوں گی کہ تاکہ ہم لوگوں کو مشکل سے بچا سکیں۔ آج میں جب یہ آپ سے مخاطب ہوں تو اس وقت آزاد کشمیر کے محکمہ شہرات کے پاس جو اسپیسیفک برف ہٹانے والی مشینیں ہوتی ہیں وہ ایک بھی موجود نہیں ہے۔ ہم شاول سے یا باقی چیزوں سے برف اور روڈ صاف کرتے ہیں، لیکن پراپر جو اس کی برف ہٹانے والی مشین ہوتی ہے وہ ایک بھی موجود نہیں ہے۔ اس لیے ہم اس میں انشاءاللہ دیکھ رہے ہیں کہ تاکہ اگلے سال جب برف باری ہو تو ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اس نارتھ جو ہے اس میں وہ ایریاز جہاں پہ برف ہوتی ہے ان تمام ڈسٹرکٹ، ان تمام جگہوں پر ہمارے پاس وہ مشینری موجود ہو کہ ہم برف کو فوری طور پر ہٹا سکیں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ یقیناً یہ ایک مشکل چیلنج ہے اور اس وقت بھی ہمارے پوری طرح سے عملہ بھی لگا ہوا ہے اور ہم پوری طرح سے اس کو دیکھ رہے ہیں کہ ہماری کوشش ہے کہ جس قدر ممکن ہو سکے لوگوں کی مشکل کو کم کیا جا سکے۔ سر میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ بہت ساری ینگ جنریشن ہماری یہ سمجھتی ہے کہ جو پارلیمنٹ میں آنا، اسمبلی میں آنا، اسمبلی فلور میں آنا یہ صرف اور صرف چند گھرانوں کا کام ہے، الیکٹیبلز کا کام ہے، لیکن آپ نے اس کو غلط ثابت کیا اس لحاظ سے کہ آپ پی ایس ایف سے اسٹرگل کرتے کرتے پھر پی وائی او میں آئے، پھر اس کے بعد آپ نے الیکٹورل پروسیس کا حصہ بنے، تو آپ ایسی یوتھ کو جو بالکل مایوس ہو چکی ہے آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں، آزاد کشمیر کی سیاست میں یہ بات نہیں ہے، میں نہیں سمجھتا کہ ایسی بات ہے، اس لیے کہ اس میں آپ میری مثال بھی نہیں دے سکتے، اس طرح دیکھیں گے تو پھر میں بھی سردار قمر زمان صاحب کا بیٹا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو پیپلز پارٹی کے اندر سر سوری ٹو کٹ یو، سردار قمر زمان کا بیٹا ہونا ایک الگ چیز ہے، میں اسی طرف آ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں پولیٹیکل پروسیس سے آیا ہوں، میں نے پی ایس ایف کی پالیٹکس کی، نیشنل لیول تک کی، میں متحدہ طلبہ معاذ کا صدر رہا، میں یوتھ کا پریزیڈنٹ رہا، میں نے پوری پراپر ایک کوئی بھی سیاسی کارکن جو اسٹرگل کرتا ہے میں اس پوری اسٹرگل سے گزرا ہوں خود بھی، لیکن میں یہ گزارش کرنا چاہ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی میں ایسی بے شمار مثالیں آپ کو ملیں، بازر نقوی ہے وہ پی ایس ایف سے آئے ہیں، اسی طرح سے جاوید گڈانوی ہیں پی ایس ایف سے آئے ہیں، سردار جاوید ایوب ہیں پی ایس ایف سے آئے ہیں، مطلوب انقلابی مرحوم جو ہمارے سٹار تھے پی ایس ایف کی پالیٹکس سے آئے ہیں، اسی طرح سے آپ ابھی سعود صادق ہیں ہمارے غلام صادق صاحب کے بیٹے ہیں لیکن وہ پی ایس ایف سے آئے، اور سارے بے شمار ساتھی ایون کہ میاں وحید صاحب، یعنی یہ پی ایس ایف سے پیپلز اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے پالیٹکس کر کے یہ لوگ آگے آئے، اور اگر اس سے بھی پیچھے چلے جائیں، اگر ایسی بات ہوتی تو پھر تو سردار قمر زمان صاحب کی گنجائش ہی نہیں تھی اس سیاست میں، چودھری عبدالمجید صاحب کی تو گنجائش ہی نہیں تھی اس سیاست میں، اسی طرح سے بے شمار لوگ آزاد کشمیر میں آپ دیکھیں کہ جو ہمارے سینئرز ہیں، بزرگ ہیں، ان میں بھی اور اسی طرح یوتھ میں بھی بے شمار ایسی مثالیں موجود ہیں کہ اگر آپ اسٹرگل کریں اور لوگوں کی خدمت کریں، نیت صحیح ہو، جذبے سچے ہوں تو انشاءاللہ منزل ضرور ملتی ہے۔ بہت شکریہ سر، یہ تھے ہمارے ساتھ وزیر تعمیرات عامہ آزاد کشمیر سردار ضیاء القمر صاحب، بڑی خوبصورت گفتگو کی، انہوں نے وقت دیا، ان کا بہت بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، اللہ نگہبان۔